बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 22 मार्च 2026 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्क के हैं तो आप भी टीवी को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद से जद्दा में मिस्री सदर की मुलाकात, खित्ते में फ़ौजी कशीदगी पर तबादला ख्याल किया गया। सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से हफ्ता को जद्दा में मसरी सदर अब्दुल फत्ताह अल सीसी ने मुलाकात की। एसपी के मुताबिक मुलाकात में इलाकाई सूरत हाल पर बातचीत की गई, खुसूसन मशरक़ वस्ती में फ़ौजी कशीदगी, खित्ते और बैनुल-अक़वामी सलामती और इस्तेहकाम पर उसके असरात और इस हवाले से कोशिशों में हम आहंगी के हवाले पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने खलीजी मुल्कों पर ईरान के हमले, अहम तनसीबात और सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाना एक ख़तरनाक इजाफा है जिससे खित्ते की सलामती और इस्तेहकाम को ख़तरा है। सदर अल सीसी ने सऊदी अरब के खिलाफ मुसलसल ईरानी हमलों की मज़म्मत की। सऊदी अरब की खुद मुख्तारी और सलामती को लाहक किसी भी खतरे के खिलाफ हमायत और यकजहती का इआदा किया। इस मौके पर वज़ीर मुमलिकत और काबीना के रुकन डॉक्टर असाम बिन सईद, ऐवान शाही के मशीर मोहम्मद बिन मजीद अल तवेजरी और जनरल इंटेलिजेंस डायरेक्टरेट के सरबराह खालिद बिन अली अल हमीदान, वली अहद के सेक्रेटरी डॉक्टर बंदर बिन उबैद रशीद और मिस्र में सऊदी सफ़ीर सालेह अल हुसैनी भी मौजूद थे। सऊदी अरब ने दर्जनों ड्रोन तबाह कर दिए, खलीजी ममालिक पर ईरानी हमलों में शिद्दत। सऊदी अरब की मुसल्लह अफवाज ने हफ्ते की सुबह इब्तदाई चंद घंटों के दौरान दर्जनों ड्रोन मार गिराए, जबकि ईरान ने खलीजी मुल्कों के तवानाई के बुनियादी ढांचे पर हमलों में शिद्दत पैदा कर दी। ये हमले उस वक़्त से बढ़ गए हैं जब उसी हफ्ते इसराइल ने ईरान के साथ पार्स गैस फील्ड पर बमबारी की थी। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वज़ारत दिफा की जानिब से ट्विटर पर की गई मुतअद्दिद पोस्ट में बताया गया कि सऊदी अरब के मशरकी सूबे पर 51 ड्रोन हमलों को रोका गया, जहाँ उसके बड़े तेल के ज़खायर और रिफाइनरीज मौजूद हैं। जुम्मा से अब तक मजमूई तौर पर 92 ड्रोन गिराए जा चुके हैं। वज़ारत दिफा की रिपोर्ट्स पर मबनी आदादोशुमार मुताबिक ताज़ा आदादोशुमार के बाद 28 फरवरी से अब तक सऊदी अरब को निशाना बनाने वाले ड्रोन हमलों की मजमूई तादाद कम अज़ कम 575 हो गई है। ड्रोन्स के अलावा इसी मुद्दत के दौरान सऊदी एयर डिफेंस ने बैलिस्टिक जो मिसाइल हैं 42 और 7 क्रूज़ जो मिसाइल हैं वो भी मार गिराए हैं। सऊदी अरब के खिलाफ जारी फ़ज़ाई मुहिम की मुसलसल और मुख्तलिफ नौइयत को ज़ाहिर करता है। ये हमले पूरे खलीजी खित्ते हैं तक फैल चुके हैं और कुवैत की फ़ौज ने कहा है कि हफ्ते को उसके एयर डिफेंस सिस्टम ने एक मिसाइल और ड्रोन हमले को नाकाम बनाया। बहरीन ने कहा कि ईरानी हमलों के आगाज़ से अब तक 143 मिसाइल और 242 ड्रोन तबाह किए जा चुके हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात की वज़ारत दिफा के मुताबिक उसका एयर डिफेंस सिस्टम इस वक्त ईरान की जानब से आने वाले मिसाइल और ड्रोन ख़तरात का जवाब दे रहा है। जो आवाज़ें सुनी गई हैं वो दरअसल उन ख़तरात को कामयाबी से मार गिराने का नतीजा थी। 53% सऊदी शहरियों ने ईद उल फितर का पहला दिन अपनी फैमिली के साथ गुजारा। सऊदी अरब में 53% जो शहरी हैं वो ईद उल फितर के पहले दिन सुबह का वक़्त अपने घर वालों के साथ गुजारते हैं। कौमी मरकज़ जो है उसकी राय शुमारी की जानब से सर्वे में बताया गया कि 40% सऊदी शहरी ईद के दिन सुबह के वक़्त ही अपनी फैमिली के लोगों से इज्तिमाई मुलाकातें करते हैं। सर्वे में शामिल 5% ऐसे थे जो ईद की सुबह अपनी मुलाजमत या काम के पाबंद हैं, जबकि 1% सऊदियों का कहना था कि वो ईद के दिन सुबह के वक्त सोते हैं। ईद तकरीबात के हवाले से 88% ने बताया कि वो अजीज़ों से मुलाकात करने को तरजीह देते हैं, जो समाजी ताल्लुकात की पुख्तगी की निशानदही करती है। सर्वे में शामिल 8% ने अपने शहरों में ईद प्रोग्राम में शिरकत करने की यकीन दहानी कराई, जबकि बाकी 1% दीगर शहरों और 1% ने जो ईद की छुट्टियाँ हैं उनको बैरून मुल्क गुजारने पर तरजीह दी है। रमज़ान के दौरान ट्रांसपोर्ट सर्विस से 7.1 मिलियन ज़ायरीन ने फ़ायदा उठाया। कुदाना जो कंपनी है, डेवलपमेंट एंड इन्वेस्टमेंट कंपनी जो मक्का मुकरमा और मशायर मुक़द्दसा रॉयल कमीशन का एग्जीक्यूटिव विंग है, रमज़ान के दौरान ऑपरेशनल, इंसानी और सकाफ़ती खिदमात का एक मरबूत निज़ाम फ़राहम किया। एसपी के मुताबिक रमज़ान के दौरान कुदाना की ट्रांसपोर्ट सर्विस से 7.1 मिलियन ज़ायरीन मुस्तफ़ीद हुए हैं। मक्का मुकरमा में कुदाना स्टेशन से मस्जिद हरम के लिए 260 बसों ने 1,33,000 से ज़ायद ट्रिप्स के ज़रिए ज़ायरीन को मस्जिद हरम आमदोरफ्त की सहूलत फ़राहम की। कुदाना स्टेशन पर रमज़ान मुबारक के दौरान मुख्तलिफ नौइयत की दीगर भी खिदमात फ़राहम की गईं, जिनमें फ़राही तंजीम हिफ़ावा के ताउन से
5,58,000 افطار پیکٹس کی تقسیم شامل ہے، جبکہ کدانہ ٹریک پر مسجد حرم وقف کی جانب سے 4,70,000 افطاری پیکٹس تقسیم کیے گئے۔ مناسک فلاحی ادارے کے تعاون سے جائے نماز کا اہتمام کیا گیا۔ کدانہ کی جانب سے ثقافتی، تفریحی اور آگاہی پروگرام بھی پیش کیے گئے، جن میں کدانہ ٹریل، عین زبیدہ کی جانب اور جمرات پل کی نمائش شامل تھے، جس سے 19,000 سے زیادہ زائرین مستفید ہوئے۔ واضح رہے، مسار کدانہ ٹریک وزٹرز کو واکنگ اور آرام کرنے کے لیے بہترین مقام فراہم کرتا ہے، جہاں پر جمرات پل اور رمی جمرہ، جس میں حج میں شیطان کو کنکریاں مارنے کے بارے میں اہم معلومات بھی فراہم کی جاتی ہیں۔ ریاض روایتی آرٹس فیسٹیول 2026 کی میزبانی کرے گا۔ سعودی وزارت ثقافت ریاض میں روایتی آرٹس جو فیسٹیول ہے اس میں 2026 کی میزبانی کرے گا، اور سعودی عرب کی سطح پر 26 مارچ سے 8 اپریل تک جاری رہنے والے فیسٹیول میں سعودی عرب بھر کے روایتی فنون کو اجاگر کیا جائے گا۔ ایس پی کے مطابق فیسٹیول کا مقصد سعودی عرب کے مختلف علاقوں سے ٹیلنٹ کی تلاش، ثقافتی شناخت کو مضبوط بنانا اور مختلف شعبوں میں تخلیقی صلاحیتوں کو فروغ دینا ہے۔ فیسٹیول میں روایتی اور ثقافتی تجربے کو اجاگر کیا جائے گا اور مختلف علاقوں کی جس میں سعودی عرب کی نمائندگی ہوگی، جس سے علاقائی ثقافت جو ہے اس کو فروغ ملے گا۔ احسان پلیٹ فارم کے ذریعے رمضان کے دوران 1.757 ارب ریال کے عطیات۔ سعودی عرب میں احسان پلیٹ فارم کے ذریعے فلاحی مہم کے چھٹے ایڈیشن میں رمضان کے دوران 1.757 ارب ریال یعنی $468.53 ملین کے برابر عطیات جمع کیے گئے۔ یاد رہے، سعودی قیادت نے 70 ملین ریال کا عطیہ دے کر فلاحی مہم کا آغاز کیا تھا۔ ایس پی کے مطابق مہم کے دوران 26.5 ملین سے زیادہ ٹرانزیکشنز ریکارڈ کی گئیں۔ یہ مہم سعودی عرب میں انسان دوست کلچر کے فروغ، ہیلتھ کیئر، تعلیم اور سماجی بہبود کے شعبے میں امداد کی فراہمی میں پلیٹ فارم کی جدید ڈیجیٹل گورننس کو اجاگر کرتی ہے۔ اس کے علاوہ احسان انڈونمنٹ فنڈ کے مجموعی عطیات 2 ارب ریال سے تجاوز کر گئے، جو کہ سال 2025 سے 20% زیادہ ہیں۔ پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے مسجد نبوی میں نماز عید کی اور رضا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری بھی دی۔ پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے مسجد نبوی مدینہ منورہ میں عید الفطر کی نماز ادا کی۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دی اور نوافل ادا کیے، تاریخی مقام جبل احد بھی گئے۔ ٹویٹر اکاؤنٹ پر پوسٹ میں لکھا، پاکستان میں امن، خوشحالی اور قوم کی مسلسل ترقی جو ہے اس کے لیے، خوشحالی کے لیے انہوں نے دعائیں کی۔ سعودی عرب میں پاکستان کے سفیر احمد فاروق اور دیگر سفارتکار بھی ان کے ساتھ موجود تھے۔ پاکستان کے وزیر خارجہ شب مدینہ منورہ سے PIA کی فلائٹ کے ذریعے وطن روانہ ہو گئے۔ یاد رہے کہ اسحاق ڈار ریاض میں اسلامی جو وزیر خارجہ کے ہنگامی اجلاس میں شرکت اور اہم ملاقاتوں کے بعد مدینہ منورہ پہنچے تھے۔ امارات میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور وہ بھی ملازمت کے بغیر، مگر کیسے؟ UAE نے غیر ملکی کارکنوں کے اقامے کے اجراء کے لیے شرائط و ضوابط جو جاری کیے ہیں، اور اس میں جو ہے کفیل کے ساتھ ملازمت کا معاہدہ پیش کرنے یا تقرر کے فیصلے کی کاپی فراہم کرنے پر اقامہ جاری ہو رہا ہے۔ امارات کے مطابق جو ہے ویزوں کے نئے ضوابط جو متعارف کروائے گئے ہیں، اس میں امارات نے کفیل کے نظام کو خیر بات کہہ دیا۔ نئے لائے عمل میں کہا گیا ہے کہ وفاقی اتھارٹی کفیل یعنی آجر کے ساتھ ملازمت کے معاہدے سے منسلک غیر ملکی کو 3 شرائط پوری کرنے پر اقامہ جاری کر رہی ہے۔ پہلی شرط یہ ہے کہ غیر ملکی کو UAE لانے والا ادارہ سرکاری ہو، یہ وفاقی ادارہ اور مقامی بھی ہو سکتا ہے۔ ملازمت کے ایگریمنٹ کی کاپی یا غیر ملکی کے تقرر کے فیصلے کے ڈاکومنٹ پیش کرنے پر ہی اقامہ جاری ہو رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ دوسری شرط یہ ہے کہ غیر ملکی کارکن جو ہے اس کو UAE لانے والا ادارہ وفاقی قانون کے دائرے میں آتا ہو۔ سروسز فراہم کرنے والے کارکنان کی کیٹیگری سے اس کا تعلق ہونا چاہیے۔ تیسری شرط، غیر ملکی کو UAE لانے والا ادارہ وفاقی قانون کے آرڈیننس کے استحکام تمام احکام سے مستثنی ہو۔ اقامہ پرمٹ کے اجراء کے لیے کئی ضوابط کی پابندی کرنا ہوگی۔ ملکی قوانین کے مطابق صحت مند ہونا چاہیے، اقامے کی میعاد کے دوران میڈیکل انشورنس کرائے ہو اور مقررہ فیس ادا کر چکا ہو۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔